बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। बुज़ुर्गों, दोस्तों, अज़ीज़ साथियों, आइए तामील अवामिर में कामयाबी का यकीन से मुतालिक अहादीस का मुताला करें इंशाअल्लाह। दरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। हदीस नंबर 199। ये एक लंबी हदीस है। यहाँ तक हदीस की अरबी इबारत है। हज़रत समूरह बिन जुंदुब रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर अपने सहाबा से पूछा करते थे कि तुम में से किसी ने कोई ख्वाब देखा है। जो कोई ख्वाब बयान करता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी ताबीर इरशाद फरमाते। एक सुबह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रात को मैंने ख्वाब देखा है कि दो फरिश्ते मेरे पास आए और मुझे उठाकर कहा, हमारे साथ चलिए। मैं उनके साथ चल दिया। एक शख्स पर हमारा गुज़र हुआ जो लेटा हुआ है और दूसरा उसके पास पत्थर उठाए हुए खड़ा है, और वो लेटे हुए शख्स के सर पर ज़ोर से पत्थर मारता है, जिसकी वजह से उसका सर कुचल जाता है और पत्थर लुढ़क कर दूसरी तरफ चला जाता है। ये जाकर पत्थर उठा कर लाता है। उसके वापस आने से पहले उसका सर बिल्कुल सही जैसे पहले था वैसा ही हो जाता है। फिर ये उसी तरह पत्थर मारता है और वही कुछ होता है जो पहले हुआ था। मैंने उन दोनों से ताजुब से कहा, सुभान अल्लाह, ये दोनों शख्स कौन हैं और ये क्या मामला हो रहा है? उन्होंने कहा, चलिए आगे चलिए। हम आगे चले। हमारा गुज़र एक शख्स पर हुआ जो चित लेटा हुआ है और एक शख्स उसके पास जंबूर यानी लोहे की कीलें निकालने वाला आला लिए हुए खड़ा है, जो लेटे हुए शख्स के चेहरे के एक जानिब आकर उसका जबड़ा, नथना और आँख गुद्दी तक चीरता चला जाता है। फिर दूसरी जानिब भी इसी तरह करता है। अभी ये दूसरी जानिब से फारिग नहीं होता कि पहली जानिब बिल्कुल अच्छी हो जाती है। वो इसी तरह करता रहता है। मैंने उन दोनों से कहा, सुभान अल्लाह, ये दोनों कौन हैं? उन्होंने कहा, चलिए आगे चलिए। हम आगे चले। एक तन्नूर के पास पहुँचे जिसमें बड़ा शोर व गुल हो रहा है। हमने उसमें झांक कर देखा तो उसमें बहुत से मर्द व औरत नंगे हैं। उनके नीचे से आग का शोला आता है। जब वो उनको अपनी लपेट में लेता है तो वो चीखने लगते हैं। मैंने उन दोनों से पूछा, ये कौन लोग हैं? उन्होंने कहा, चलिए आगे चलिए। हम आगे चले। एक नहर पर पहुँचे जो खून की तरह सुर्ख थी और उसमें एक शख्स तैर रहा था, और नहर के किनारे दूसरा शख्स था जिसने बहुत से पत्थर जमा कर रखे थे। जब तैरने वाला शख्स तैरते हुए उस शख्स के पास आता है जिसने पत्थर जमा किए हुए हैं, तो ये शख्स अपना मुंह खोल देता है तो किनारे वाला शख्स उसके मुंह में पत्थर डाल देता है, जिसकी वजह से वो दूर चला जाता है और फिर तैर कर वापस उसी शख्स के पास आता है। जब भी ये शख्स तैरते हुए किनारे वाले शख्स के पास आता है तो अपना मुंह खोल देता है और किनारे वाला शख्स उसके मुंह में पत्थर डाल देता है। मैंने उन दोनों से पूछा, ये दोनों शख्स कौन हैं? उन दोनों ने कहा, चलिए आगे चलिए। फिर हम आगे चले तो जितने बदसूरत आदमी तुमने देखे होंगे उन सब से ज़्यादा बदसूरत आदमी के पास से हम गुज़रे। उसके पास आग जल रही थी जिसको वो भड़का रहा था और उसके चारों तरफ दौड़ रहा था। मैंने उनसे पूछा, ये शख्स कौन है? उन्होंने कहा, चलिए आगे चलिए। फिर हम एक ऐसे बाग में पहुँचे जो हरा भरा था और उसमें मौसम बहार के तमाम फूल थे। उस बाग के दरमियान एक बहुत लंबे साहब नज़र आए। उनके बहुत ज़्यादा लंबे होने की वजह से मेरे लिए उनके सर को देखना मुश्किल था। उनके चारों तरफ बहुत सारे बच्चे थे। इतने ज़्यादा बच्चे मैंने कभी नहीं देखे। मैंने पूछा, ये कौन है और ये बच्चे कौन हैं? उन्होंने मुझसे कहा, आगे चलिए आगे चलिए। फिर हम चले और एक बड़े बाग में पहुँचे। मैंने इतना बड़ा और ख़ूबसूरत बाग कभी नहीं देखा। उन्होंने मुझसे कहा, इसके ऊपर चढ़िए। हम उस पर चढ़े और ऐसे शहर के करीब पहुँचे जो इस तरह बना हुआ था कि उसकी एक ईंट सोने की थी और एक ईंट चांदी की थी।
ہم شہر کے دروازے کے پاس پہنچے اور اسے کھلوایا، وہ ہمارے لیے کھول دیا گیا۔ ہم اس میں ایسے لوگوں سے ملے جن کے جسم کا آدھا حصہ اتنا خوبصورت تھا کہ تم نے اتنا خوبصورت نہ دیکھا ہوگا، اور آدھا حصہ اتنا بدصورت تھا کہ اتنا بدصورت تم نے نہ دیکھا ہوگا۔ ان دونوں فرشتوں نے ان لوگوں سے کہا کہ جاؤ اس نہر میں کود جاؤ۔ میں نے دیکھا سامنے ایک چوڑی نہر بہہ رہی ہے، اس کا پانی دودھ جیسا سفید ہے۔ وہ لوگ اس میں کود گئے۔ پھر جب وہ ہمارے پاس واپس آئے تو ان کی بدصورتی ختم ہو چکی تھی اور وہ بہت خوبصورت ہو چکے تھے۔ دونوں فرشتوں نے مجھ سے کہا، یہ جنت عدن ہے اور یہ آپ کا گھر ہے۔ میری نظر اوپر اٹھی تو میں نے سفید بادل کی طرح ایک محل دیکھا۔ انہوں نے کہا، یہی آپ کا گھر ہے۔ میں نے ان سے کہا، بارک اللہ فیکما، یعنی اللہ تعالیٰ تم دونوں میں برکت دیں، مجھے چھوڑو میں اس کے اندر جاؤں۔ انہوں نے کہا، ابھی نہیں، لیکن بعد میں تشریف لے جائیں گے۔ میں نے ان سے پوچھا، آج رات میں نے عجیب چیزیں دیکھی ہیں، یہ کیا ہیں؟ انہوں نے مجھ سے کہا، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ پہلا شخص جس کے پاس سے آپ گزرے اور اس کا سر پتھر سے کچلا جا رہا تھا، یہ وہ ہے جو قرآن سیکھتا ہے اور اس کو چھوڑ دیتا ہے، نہ پڑھتا ہے نہ عمل کرتا ہے، اور فرض نماز چھوڑ کر سو جاتا ہے۔ دوسرا وہ شخص جس کے پاس سے آپ گزرے اور اس کے جبڑے نتنے اور آنکھ کو گدی تک چیرا جا رہا تھا، یہ وہ ہے جو صبح گھر سے نکل کر جھوٹ بولتا ہے اور وہ جھوٹ دنیا میں پھیل جاتا ہے۔ تیسرے وہ ننگے مرد اور عورتیں جنہیں آپ نے تنور میں جلتے ہوئے دیکھا تھا، زناکار مرد اور عورتیں ہیں۔ چوتھے وہ شخص جس کے پاس سے آپ گزرے جو نہر میں تیر رہا تھا اور اس کے منہ میں پتھر ڈالا جا رہا تھا، سود خور ہے۔ پانچواں وہ بدصورت آدمی جس کے پاس سے آپ گزرے جو آگ جلا رہا تھا اور اس کے چاروں طرف دوڑ رہا تھا، جہنم کا داروغہ ہے جس کا نام مالک ہے۔ چھٹے وہ صاحب جو باغ میں تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں، اور وہ بچے جو ان کے چاروں طرف تھے، یہ وہ ہیں جو بچپن ہی میں فطرت اسلام پر مر گئے۔ اس پر کسی صحابی نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مشرکین کے بچوں کا کیا ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مشرکین کے بچے بھی وہی تھے، اور وہ لوگ جن کا آدھا جسم خوبصورت اور آدھا جسم بدصورت تھا، یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اچھے عمل کے ساتھ برے عمل کیے، اللہ تعالیٰ نے ان کے گناہ معاف کر دیے۔ بخاری کی حدیث۔ حدیث نمبر 200۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ اور حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں ساری امتوں میں سے اپنی امت کو قیامت کے دن پہچان لوں گا۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنی امت کو کیسے پہچانیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں انہیں ان کے اعمال نامے دائیں ہاتھ میں دیے جانے کی وجہ سے پہچانوں گا، اور انہیں ان کے چہروں کے نور کی وجہ سے پہچانوں گا جو سجدوں کی کثرت کی وجہ سے ان پر نمایاں ہوگا، اور انہیں ان کے ایک خاص نور کی وجہ سے پہچانوں گا جو ان کے آگے آگے دوڑ رہا ہوگا۔ مسند احمد۔ فائدہ: یہ نور ہر مومن کے ایمان کی روشنی ہوگی، ہر ایک کی ایمانی قوت کے بقدر اسے روشنی ملے گی۔ کشف الرحمن۔ یہاں پہ منتخب احادیث کے ایمانی شعبے کے تمام باب مکمل ہوئے۔ اب انشاءاللہ نماز کا شعبہ آئے گا۔ اللہ تعالی ہم سبوں کو کہنے سننے سے زیادہ سمجھ بوجھ کے صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہم سبوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے، عافیت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔